सांप का डसा हुआ इंसान तड़प तड़प कर मर जाता है, मगर इंसान का डसा हुआ इंसान मरते दम तक तड़पता है। खिलते हुए गुलाब अच्छे लगते हैं, शहजादियों के चेहरे पर हिजाब अच्छे लगते हैं। जब अल्लाह ने कुछ तुम्हारे दिल में डाला है तो यकीन रखो नसीब में भी वही डालेगा। जब तुम आजमाइश से गुजर कर अल्लाह की रज़ा में राज़ी होना सीख लेते हो, तब अल्लाह भी तुम्हारी ही चाहत मुकम्मल करने के लिए राज़ी हो जाता है। सात तरफ मुस्कुराहटों में मुझे मेरी माँ का मुस्कुराना पसंद है। अल्लाह पाक सबकी माँ को हमेशा मुस्कुराता हुआ रखे, आमीन। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, नमाज में हर बीमारी की शिफा है। खूबसूरती मायने नहीं रखती, इखलाक बेहतरीन होना चाहिए। सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत वो मोहब्बत है जिसमें कभी खसारा नहीं। अल्लाह से मोहब्बत ये है कि खुद को उसके हवाले कर दो। जब मैं सजदा करती हूँ दिल इस बात की गवाही देता है, अल्लाह मैं अपने आप को आपके सुपुर्द करती हूँ। हर उस शे की ख्वाहिश से दस्तबरदार होती हूँ जो मुझे आपसे दूर करे, तो कुछ सजदे मामूल से ज़्यादा लंबे करती हूँ मैं, और उन सजदों की शिद्दत सिर्फ अल्लाह जानता है। उन तमाम दुखों का शुक्रिया जिन्होंने मुझे वापस अपने रब के सामने बच्चा बना दिया। मैं जो हर तकलीफ को बर्दाश्त करके खुद को बहुत मैच्योर समझने लगती थी, उन तमाम अज़ियतों का एहसास मुझे पर जिन्होंने बताया कि मैं अपने रब के लिए आज भी वही छोटी सी बच्ची हूँ जो मांगती थी और नहीं मिलता था तो रो जाती थी, जो नहीं जानती थी कि सब्र क्या होता है। उसे पता था तो बस यही कि रब से मांगते हैं तो मिल जाता है। सुनो ऐ खूबसूरत दिल वाली खामोश लड़की, अल्लाह तुमसे मोहब्बत करता है और बेपनाह करता है। तुम्हारी यूं ही कोई बात पढ़कर मुस्कुरा देना और किसी तरीर पर आंखें नम हो जाना, किसी बात पे दिल का धड़कना इसी बात की दलील है कि तुम अपने अंदर बहुत से जज्बात छुपाए बैठी हो। हंस के आगे बढ़ो और दुख देने वालों पर फातिहा पढ़ डालो। तुम शहजादी हो और शहजादियाँ कभी हार नहीं मानती, और वो तुम्हें तुम्हारी ख्वाहिशात से ज़्यादा देने वाला है। बस चलती जाओ उसकी राह में, क्योंकि मंजिल बहुत खूबसूरत है। लाख ढूंढोगे तुम आगोशे मोहब्बत बाद में, मरने के बाद माँ नहीं मिलती। जिंदगी बहुत खूबसूरत है अगर उम्मीदें सिर्फ अल्लाह से वाबस्ता कर ले। यकीन रखो अपने रब पर, वो तुम्हें वीरान कुओं से निकाल कर सल्तनत का बादशाह बनाने पर कादिर है। दरूद शरीफ वो इबादत है जो दुनिया की हर परेशानी को खुशी में बदल सकती है। बेशक इंसान एक ऐसा गाफिल मंसूबा साज है कि वो अपनी सारी प्लानिंग में कभी अपनी मौत को शामिल नहीं करता। कुरान पाक से भरकर तुम अपने साथ किसी को वफादार नहीं पाओगे। ये तुम्हारा उस वक्त साथ देगा जब सारी दुनिया तुमसे मुंह मोड़ चुकी होगी। अगर अल्लाह तुम्हें वहाँ तक नहीं लेकर गया जहाँ तुम जाना चाहते हो, तो यकीन रखो बेहतर होगी वो जगह जहाँ वो तुम्हें अपनी मर्जी से लेकर जाएगा। कुछ लोग इंसानों के समझाने से नहीं बल्कि ऊपर वाले की लाठी खाने से ठीक होते हैं। नाराज होकर भी साथ नहीं छोड़ता। अल्लाह की नाराजगी भी कितनी प्यारी होती है। और तुम जहाँ कहीं भी हो अल्लाह तुम्हारे साथ है। तुम्हारे दिलों में जो कुछ है अल्लाह उसे खूब जानता है। कह दो कि मेरे लिए अल्लाह ही काफ़ी है, और जो मुझे पुकारता है मैं उसकी दुआ कबूल करता हूँ। बेशक तुम्हारा अंजाम आगाज से बेहतर होगा। अक्सर मंजिल के करीब होते हुए लोग हिम्मत हार जाते हैं और मंजिल खो देते हैं। सुनो दुआ में बहुत ताकत है, इतनी कि वो नसीब का लिखा बदल दिया करती है। सारी औरतें खूबसूरत हैं, मगर हसीन तरीन वो औरत है जिसे सिर्फ उसका महरम देखे। और जो लड़की अल्लाह की बात मानती है अल्लाह पाक उसे कभी ठोकर नहीं लगने देते। औरत की कुल कायनात उसकी पाकीज़गी और हया है, और इस्लाम की शहजादियाँ तो पर्दे में ही अच्छी लगती हैं। हया ही औरत की असल जीनत है। ईमान वाली औरत का असली जेवर सोना चांदी नहीं बल्कि पर्दा और हया है। पर्दा औरत की इज्जत व आबरू का जामिन है, और उसकी तज़ीम तो फरिश्ते भी किया करते हैं जो बेटी हया की चादर ओढ़ ले।
کچھ خطاؤں کی معافی دی جاتی ہے لیکن ذہنی بربادی کا گناہ نہیں بخشا جاتا۔ لوگ ناجائز تعلق رکھنے سے تو نہیں ڈرتے، لیکن جیسے ہی اس رشتے کو جائز بنانے کا سوچتے ہیں تو ماں باپ، خاندان، عزت کا ڈر لگ جاتا ہے۔ تم مردوں سے مقابلہ نہ کیا کرو، کیونکہ ان کا ایک درجہ اوپر میرے اللہ نے دیا ہے تاکہ وہ تمہارے حافظ بن سکے، نہ کہ اس لیے کہ تم ان کی برابری کرو۔ مرد عورتوں پر حاکم ہے۔ اس میں میرا کوئی قصور نہیں کہ میں ایسے معاشرے اور ماحول میں پیدا ہوئی جہاں پردے کا کوئی وجود نہیں تھا، لیکن اگر میں بے پردگی میں ہی اپنی زندگی گزار کر مر گئی تو یہ میرا قصور ہوگا۔ گناہ تنہائی مانگتے ہیں، خاموشی مانگتے ہیں۔ اگر انسان گناہ کے وجہ سے اپنی زخمی ہوتی ہوئی روح کی چیخو پکار سن لے تو تڑپ اٹھے۔ گناہوں کے رجسٹر پر کاتبین کے تیزی سے چلتے قلم کی آواز سن لے تو وحشت سے کانپ اٹھے۔ بروقت گناہ شیطان کو اپنے اتنا قریب دیکھ لے تو ہوش کھو بیٹھے، مگر افسوس وہ ان سب سے بے خبر گناہ کرتا چلا جاتا ہے۔ یا رب، میں اپنے دل کو تیرے سپرد کرتی ہوں کیونکہ یہ کمزور بہت ہے، مجھے ہر پل بے بس اور مایوس کرتا ہے۔ بس تو مجھے مایوسی کے اندھیرے سے نکال دے۔ اے میرے پاک پروردگار، میرے دل کو مضبوط کر دے اور ایمان پر استقامت دے دے۔ بے شک تیرے علاوہ کوئی معبود نہیں، تو پاک ہے، میں ہی ظالموں میں سے ہوں۔ دل کے اچھے ہونے سے پہلے آپ کو زبان کا اچھا ہونا ضروری ہے، کیونکہ لوگوں کا پہلے آپ کی زبان سے واسطہ پڑتا ہے، دل تک تو کچھ لوگ ہی پہنچتے ہیں۔ وقت ایسا پرندہ ہے جو ایک بار اڑ جائے تو واپس نہیں آتا۔ تکلیف ہونے پر جو بندہ سب سے پہلے یاد آئے وہ زندگی کا سب سے قیمتی انسان ہوتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اللہ پاک آپ سے اس وقت تک کچھ واپس نہیں لیتا جب تک اس سے بہتر آپ کو عطا نہ کرے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، روتا وہ انسان ہے جس نے رشتہ دل سے نبھایا ہو، ورنہ مطلب کا رشتہ رکھنے والوں کے آنکھوں میں آنسو نہیں ہوتے، نہ شرم ہوتی ہے نہ پانی۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی دعاؤں سے رب کی رحمت برستی ہے۔ ہم وہیں تک اچھے ہوتے ہیں جہاں تک دوسروں کے معیار کے مطابق ہوتے ہیں۔ زندگی نے دو چیزیں تو ضرور سکھائی ہے، ایک تو اپنے میں خوش رہنا، دوسرا اپنے رب کے سوا کسی سے کوئی امید نہ رکھنا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، رشتوں کو جوڑے رکھنے کے لیے کبھی اندھا، کبھی بہرا تو کبھی گونگا ہونا پڑتا ہے۔ اتنا بہتر بھی مت ڈھونڈو کہ بہترین کو ہی کھو دو۔ زندگی میں دو چیزیں یاد رکھیں، جب آپ اکیلے ہوں تو اپنے خیالات کا خیال رکھیں، اور جب آپ لوگوں کے ساتھ ہوں تو اپنے الفاظ کا خیال رکھیں۔ تعلیم یافتہ تو ہر کوئی ہو جاتا ہے، پر شعور یافتہ کوئی کوئی بنتا ہے۔ کچھ لوگ ہمیں دعائیں ہی اتنی خوبصورت دیتے ہیں کہ انہیں صاف لفظوں میں ہم سے محبت کے اظہار کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ان کی خوبصورت دعائیں ہی ان کی محبت اور ان کے دل میں ہمارے لیے خاص جذبات کا اظہار ہوتی ہے۔ انسان ہونا ہمارا انتخاب نہیں، قدرت کی عطا ہے، لیکن اپنے اندر انسانیت بنائے رکھنا ہمارا انتخاب ہے۔ اور کامیاب لوگ تو وہی ہیں جو سر کو آسمان کی جانب شکوے کے لیے نہیں، شکر کے لیے اٹھاتے ہیں۔ آپ کا صبر کسی کے لیے بد دعا ہی ہوتا ہے۔ ہر انسان اپنے کیے کو پا لیتا ہے۔ صبر کریں، معاف کرنا نہ کرنا آپ کے ہاتھ میں ہے۔ معاف کر دینا آپ کے اجر کو بڑھا دیتا ہے، اور معافی کے بدلے میں ہو سکتا ہے کوئی راحت یا آسانی مل جائے، مگر بدلہ لینے کا بھی حق آپ کے پاس ہے۔ اور اگر آپ صبر کر رہے ہیں تو بے شک وہ زیادہ افضل ہے۔ کسی بھی صابر انسان سے زیادہ بہادر کون ہوگا؟ صبر بزدل نہیں، بہادر کیا کرتے ہیں۔ اپنے صبر پر پچھتائیں مت، بل رب پر چھوڑ دیجیے، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ نماز چہرے کا نور ہے اور قرآن دل کا سکون ہے۔ وضو سے شکل، قرآن سے عقل، اور نماز سے نسل پاک ہوتی ہے۔ ہزاروں تکلیفیں ہیں مگر سکون دینے والا صرف میرا اللہ ہے۔
सर झुकाने की खूबसूरती भी कमाल की होती है। सजदा जमीन पर करो तो दुआएं आसमान तक जाती हैं। हजरत अली रजी ताला अन्हा ने फरमाया, बेहतरीन हमसफर की सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो आपसे इख्तलाफ और नाराजगी के बावजूद भी आपका ख्याल रखना और फिक्र करना नहीं छोड़ता। ऐ अल्लाह पाक, मैंने तुझे वो फासले सौंपे हैं जिनकी मुसाफतें मुझे मालूम नहीं, वो रास्ते जिनकी मंजिलें मुझे नजर नहीं आती, वो उम्मीदें जिनका भर आना महाल लगता है, वो दुआएं जिनकी कबूलियत का मैं वक्त नहीं जानती, वो नेमतें जिनके असूल के असबाब में असर नहीं। हमने मोहब्बत के मायने को नामहरम के साथ मंसूब करके लफ्ज़ मोहब्बत को आलूदा कर दिया है। अल्लाह से मोहब्बत, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत और महरम रिश्तों से मोहब्बत तो शदीद पकीज़ा जज्बा है। मैंने कांपते हुए लहजे में कहा, मैंने वक्त नहीं गुजारा तुम्हारे साथ। वो एक पल के लिए खामोश हुई और सिकसती हुई आवाज़ के साथ कहा, लेकिन वक्त गुजर गया ना। हर वो मोहब्बत जिसका एक तमाम निकाह नहीं होता, वो वक्त गुजारी कहलाती है, चाहे वो सच्ची मोहब्बत ही क्यों ना हो। अल्लाह है किसी भी वक्त मौजे भेज सकता है। मायूस वो होते हैं जिनको अपने रब पर यकीन नहीं होता। मायूस वो होते हैं जिनका ईमान कमज़ोर होता है। मायूस वो होते हैं जो डर जाते हैं दुनिया से। सुनो, तुम ऐसे लोगों में शामिल ना होना। हमेशा इस बात को याद रखना, तुम्हारी मुसीबतों से ज़्यादा तुम्हारा रब बड़ा है। हिम्मत मत हारो, क्योंकि पहाड़ से निकलने वाली नहरों ने आज तक किसी से नहीं पूछा समुंदर कितना दूर है। अगर आप हाथ पर हाथ रखे अच्छे वक्त का इंतजार कर रहे हैं, अच्छा वक्त भी टांग पर टांग रखे आपकी मेहनत का इंतजार कर रहा है। तालीम का पहला असूल ये है कि अपनी आवाज़ नीची रखें और अपने अल्फाज में एहतराम पैदा करें। और मैंने वहाँ सब्र किया जहाँ लोगों के लहजों को उनके मुंह पर मारना था। कोई आपको सैराब ना भी करे तो खिलना सीखो। अपने लिए खुद ही माली, खुद ही पानी और खुद ही पानी का चश्मा भी बनो। इंसान सख्तियाँ बर्दाश्त किए बगैर, गम सहे बगैर, तल्ख तानों से गुजरे बगैर ईमान की लज्जत को चख ही नहीं सकता, अल्लाह के कुर्ब को पा ही नहीं सकता। क्या ज़रूरी है मसल्ले पे फ़कत जायद हो? रोने वाला कोई मई ख़वार भी हो सकता है। रिश्ते तो सभी अनमोल होते हैं, पर अहमियत कुछ खास लोग ही देते हैं। दिल तो सभी को दिया है खुदा, पर उसमें जगह कुछ खास लोग ही लेते हैं। कोई भी इंसान अपनी पाकीज़गी का दावा नहीं कर सकता। इंसान ही खता का पुतला, भूल से, गफलत से, जज्बात की शिद्दत और मोहब्बत के गलबे की वजह से उससे गुनाह सरजद हो जाते हैं। लेकिन कामयाब पता है कौन है? जो अपने गुनाहों का इतराफ़ करके दुनिया में ही माफ़ी मांग ले, कबल उसके ऐसे दिन का सामना करना पड़े जिसमें माफ़ी तलाफ़ी का मौका ही ना रहे। वो नसीब लिखने वाली ज़ात जो दिलों में ख्वाहिश डालती है, वो उन ख्वाहिशों को पूरा करने पर भी कादिर है। और वो वक्त जल्द आएगा जब आप अपनी आंखों से अपने लिए उनके मौजज़े होते देखेंगे, इंशाअल्लाह। खुदगर्ज रिश्तों से ज़्यादा मुझे अपनी ज़ात की तन्हाई अजीज़ है। दुनिया के सारे कर्जे लुटाए जा सकते हैं सिवाय उन कर्जों के जो हमारी माँ के हमारे ऊपर हैं। इंसान ने झूठ तब सीखा जब उसे सच की सज़ा मिली। अगर ज़िंदगी में कामयाबी चाहिए तो अपनों में ऐसे लोग पहचान लो जिनमें तन्हा चलने के हौसले होते हैं। एक दिन उन्हीं के पीछे काफिले होते हैं। इंसान बड़ी अजीब फितरत का मालिक है। ये मरे हुए को रोता है और जिंदा को रुलाता है। उसने सजदे में धीमी आवाज़ में कहा, मेरे अल्लाह, मैं रायगा जा रहा हूँ, मुझे ज़ाया मत होने देना। फिर अल्लाह की तरफ सूरत अल-अज़ा से जवाब आया, तुम्हारे रब ने तुम्हें हरगिज़ नहीं छोड़ा और न नाराज़ हुआ। जानो कि अनकरीब तुम्हारा रब तुम्हें इतना देगा कि तुम खुश हो जाओगे। क्या पता तुम्हारे उस सब्र के बदले में अल्लाह ने तुम्हारे लिए वही कुछ मुकर्रर किया हो जो तुम उससे मांगते मांगते नहीं थकते, जिसके लिए बार बार अल्लाह को मनाते हुए तुम्हारे लब नहीं थकते। तो फिर यकीन रखो सब्र का सिला करीब है। तेरे रब के पास तेरे लिए अताओं का समुंदर है। तुम्हारे ये ज़ब के आंसू का एक ही कतरा उस रब की रहमत के समुंदरों में शोर मचा देता है
اور اس چیز کو بھی کھینچ کر لے آتا ہے جو تمہارے مقدر کا حصہ نہیں ہوتی، کیونکہ جن راستوں کا سفر تکلیف دہ ہو اس کا اختتام ہمیشہ حسین ہوا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اور ان قریب تمہارا رب تمہیں پھیر دے گا اس کی طرف جس میں تمہاری خوشی ہے۔ بے شک اللہ پاک تو چھوٹی سی چونٹی کا حق بھی ضائع نہیں جانے دیتا۔ پھر تم نے کیسے سوچ لیا کہ تمہارے ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ کیے گئے صبر کو وہ ضائع کر دے گا؟ صبر رکھو، انشاءاللہ جیت آپ کی ہوگی۔ غلطی اسی کی ہوتی ہے جو محنت کرتا ہے، نکموں کی زندگی تو دوسروں کی غلطی نکالنے میں گزر جاتی ہے۔ اے طاہر لا ہوتی اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی۔ ہمیں گرتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں، ہائے ہمارا سہارا لے کر اٹھنے والے لوگ۔ اگر تم اڑ نہیں سکتے تو بھاگو، بھاگ نہیں سکتے تو چلو، چل نہیں سکتے تو رینگو، لیکن آگے بڑھنا نہ چھوڑو، کیونکہ آگے بڑھنے میں ہی کامیابی ہے۔ چیز وقتی ہوتی ہے، ٹوٹ جاتی ہے، بکھر جاتی ہے، رویے دائمی ہوتے ہیں، صدیوں تک اپنا اثر چھوڑ جاتے ہیں۔ یا اللہ میرے والدین میرا سکون ہے، میرے اس سکون کو ہمیشہ سلامت رکھنا، آمین ثم آمین۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا انسان تین چیزیں کبھی نہیں بھولتا، اپنا ٹوٹا ہوا مان، لا حاصل دعا اور بے پناہ محبت۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہر اس چیز کو توڑ دو جس کو انسان نے بنایا ہے، لیکن انسان کا دل کبھی مت توڑو جس کو اللہ نے بنایا ہے۔ جن لوگوں نے آپ کے ساتھ غلط کیا ہوتا ہے انہیں ہمیشہ یہی لگتا ہے کہ آپ کا لگایا ہوا ہر سٹیٹس ان کے لیے ہے۔ جس گھر میں باپ موجود ہو وہ 40 تالوں سے بند دروازے سے بھی زیادہ محفوظ ہے۔ منزلیں کبھی کسی کے گھر جا کر حاضری نہیں دیتی، راستوں پر چلنے سے ہی راستے نکلتے ہیں۔ کسی نے مجھ سے پوچھا تمہارا اپنا کون ہے؟ ایک پل کی خاموشی کے بعد میرا جواب تھا جو کسی اور کے لیے مجھے نظر انداز نہ کرے۔ اگر تم سورج کی طرح چمکنا چاہتے ہو تو پہلے سورج کی طرح جلنا سیکھو۔ زندگی کو سمجھنا ہے تو پیچھے دیکھو، زندگی کو پریشان رکھنا ہے تو آگے دیکھو، زندگی کو جینا ہے تو اگلے دن کا انتظار مت کرو۔ حسد کرنے والا کبھی سکون سے نہیں رہ سکتا کیونکہ وہ ہمیشہ دوسروں کی زندگیوں سے نالان رہتا ہے۔ پردہ صرف یہ نہیں کہ بس خود کو چھپائے رکھنا، پردہ یہ ہے کہ غریب کے سامنے دولت کے، بھوکے کے سامنے کھانے کی، مسافر کے سامنے گھر کی اور یتیم کے سامنے والدین کی نمائش نہ کرو۔ اور پردہ یہ بھی ہے کہ لوگوں کا بھرم رکھو، کی کمزوری کسی پر عیاں نہ ہونے دو اور کسی کی ذاتی زندگی پر نظر نہ ڈالو۔ اللہ تعالیٰ تو دوست ہوتا ہے ایسا دوست جس سے دل کی ہر بات کی جاتی ہے۔ اگر بات بتانے کے لیے الفاظ بھی نہ ہو تو بس چپ چاپ بیٹھ جاؤ، وہ سب سن لیتا ہے۔ آج کل کے دوستوں سے بات کرنے کے لیے وقت نکالنا پڑتا ہے، لیکن وہ واحد ایسا دوست ہے جو ہر وقت ساتھ رہتا ہے۔ تم جہاں بھی رہو مگر اللہ ہمیشہ ساتھ رہے گا۔ تہجد کے سجدوں میں بہایا گیا ایک آنسو ساری زندگی بدل دیتا ہے، اور سچے دل سے مانگی گئی بس ایک دعا نصیب پلٹ دیتی ہے۔ تہجد پڑھا کرو۔ اے میرے اللہ پاک، جو میرے مقدر میں نہیں لکھا اس کی کوشش اور تمنا میں مجھے مبتلا نہ کرنا، اور جو میری تقدیر میں لکھ دیا ہے اسے میرے لیے آسان کر دینا، آمین۔